सीनियर एंकर पर्सन समर अब्बास हमारे साथ हैं। समर, ये एक के बाद एक और ऑडियो लीक हो रही हैं, आगे क्या देख रहे हैं मुल्क का मुस्तकबिल बिलखुसूस पीटीआई का? जी बिल्कुल, आने वाले दिन जो है वो मजीद इस वाले से दिलचस्प भी होंगे कि चूंकि बहुत सी चीजें, बहुत सा मवाद अभी मजीद सामने आना है। और जो आज की ताज़ा ऑडियो लीक सामने आई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के हवाले से, उसमें एक चीज तो बड़ी वाज़ेह हो गई। चूंकि इमरान खान ने बड़ा एक दानिया बनाया था, आवाम के अंदर एक बड़ा पॉपुलर नारा लेके गए थे कि हमें गुलामी मंजूर नहीं, क्या हम गुलाम हैं, हम अमेरिका के आगे बिल्कुल जो है ना झुकेंगे ना डरेंगे। लेकिन वो एंड पे जाके आप आज जो चीज सामने आई है इस साइफर से, इस ऑडियो लीक से, जिसमें वो गुफ्तगू हो रही है साइफर से मुतल्लिक कि प्लीज कोई अमेरिका का नाम ना ले। अब ये क्या माजरा है कि अमेरिका का नाम क्यों ना ले? जब आप कहते हैं कि अमेरिका ने साजिश करके आपको हटाया, तो फिर आप अमेरिका का नाम लेने से क्यों डरते हैं? इसका मतलब है कि आप जो दावे करते हैं जाके जलसों के अंदर, अवाम के अंदर पॉपुलिस्ट आप नारे लगाते हैं जाके, वो सारे का सारा आई वाश है। आप अमेरिका के साथ ताल्लुकात दोबारा से बिल्ड भी कर रहे हैं, आप लॉबिंग भी कर रहे हैं, आप उनके नुमाइंदगान से मिल रहे हैं, आपने लॉबिंग की फर्म अमेरिका में हायर कर ली है। ये तो एक बहुत बड़ा तजाद, कौल और फेल में तजाद, पॉलिसी के अंदर तजाद। इमरान खान अवाम में कहते कुछ और रहे, निकला कुछ और। इस साइफर के ऊपर भी जो इशू बनाया गया खान साहब की तरफ से, वो सारे का सारा जो है वो अब एक एक करके जो बिल्डिंग उन्होंने खड़ी की थी अपना बयानिया की, वो एक एक करके अब वो ईंटें गिरना शुरू हो गई हैं। बड़ी कमजोर इमारत ये साबित हुई कि एक बड़ा यू टर्न लेना पड़ा खान साहब को अमेरिका के हवाले से। वैसे ही नजर आ गया था, लेकिन अब तो ये निकला है कि किसी के मुंह से अमेरिका का नाम ना निकले। तो ये मेरे ख्याल से एक बहुत बड़ा धचका है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, बहुत बड़ा धचका है इमरान खान के लिए। और मेरी इन्फॉर्मेशन तो ये है कि आने वाले दिनों में मजीद इस तरह की चीजें निकलने वाली हैं कि जिससे ज़ाहिर ओवरऑल पॉलिटिकल पार्टीज की चीजें तो आ रही हैं सामने, लेकिन इमरान खान साहब के हवाले से जो है ऐसी चीजें मजीद सामने आएंगी कि जिस उनके नैरेटिव का तजाद बड़ा खुल के सामने आएगा। उनकी सियासी जो उन्होंने प्रिंसिपल स्टैंड अवाम के सामने शो कार्ड लिया, वो बड़ा खुल के एक्सपोज हो जाएगा अवाम के सामने। और खान साहब के लिए मुझे आने वाले दिनों में भी मजीद इन ऑडियो लीक्स के जरिए और दीगर चीजें, अगर वीडियोस भी कोई आती हैं जिनका बहुत ज्यादा जिक्र कर रहे राना सनाउल्लाह साहब भी कर रहे हैं, तो उनके लिए काफी ज्यादा मुश्किलात देखी जा रही हैं। समर, आप हमारे साथ ही रहिएगा। नाज़रीन को ये भी कंफर्म कर दें कि इस ऑडियो की आवाज़ें और तारीख अभी तक सब गैर मुसद्दिक़ा हैं। इस ऑडियो में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान दीगर रहनुमाओं से क्या कह रहे हैं, क्या इंस्ट्रक्शंस दे रहे हैं, क्या बात हुई है, एक बार अपने नाज़रीन को वो सुना देते हैं। अच्छा शाह जी, हमने कल मीटिंग करनी, आपने, हम तीनों ने और वो फॉरेन सेक्रेटरी, उसमें हमने सिर्फ कहना है कि वो जो लेटर है ना उसके चुप करके मिनट्स ये अपने पास नहीं, मैं कह रहा हूँ इसके, ये खैर आजम कह रहा हूँ उसके मिनट्स बनाओ नहीं, इससे फोटो स्टेट 8-9 लेकिन मीटिंग 7 को हुई है ना। हमने तो अमेरिकन का नाम लेना ही नहीं है किसी सूरत में हम लिखे। सो इस इशू के ऊपर प्लीज किसी के मुंह से मुल्क का नाम ना निकले, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप सबके लिए। कि किस मुल्क से लेटर आया है, मैं किसी के मुंह से उसका नाम नहीं सुनना चाहता। इसके बाद आप जान के लेटर कह रहे हैं, बिकॉज लेटर नहीं है, मीटिंग की ट्रांसक्रिप्ट वही है ना, मीटिंग की ट्रांसक्रिप्ट है, वो लेटर एक ही चीज है। लोगों को ट्रांसक्रिप्ट तो नहीं समझ आनी थी ना, तो आप पब्लिक जलसे में तो ये कहते हैं। देखो तो ये सर अच्छा शाह जी, हमने चेयरमैन इमरान खान अपने दीगर रहनुमाओं से इस साइफर से मुतालिक क्या बात कर रहे हैं वो हम आपको ख़बर दे रहे हैं। अब तक की बता रहे हैं कि इस ऑडियो की आवाज़ें और तारीख सब गैर मुसद्दिक़ा हैं। समर अब्बास हमारे साथ मौजूद हैं। समर, इससे पहले और अभी की जो ऑडियो लीक हुई है दोनों साइफर से मुताल्लिक ही हैं, और दोनों की इससे पहले जो ऑडियो लीक हुई थी उसके बाद दो बयानिया हमने देखे, एक नून लीग का और एक पीटीआई का। पीटीआई कहती है कि हमारी जो बात थी साइफर से मुताल्लिक वो ठीक थी कि साइफर आया था, धमकी दी गई थी, लेकिन उसके बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से इस ऑडियो लीक के बाद ये कहा गया कि कोई ऐसी बात नहीं थी, तहकीकात भी हुई हैं और जो हमारी एजेंसीज़ हैं उनकी जानिब से भी कहा गया कि ये सब झूठ था। तो आप क्या समझते हैं साइफर के आने के बाद, ये ऑडियो के आने के बाद, कौन सच है कौन झूठ है? अच्छा देखें, ये जो साइफर का वर्ड भी यूज करना और ये खान साहब की तरफ से जलसे के अंदर एक खत निकाल के लहराना कि ये मुझे अमेरिका से, ये मुझे धमकी अमेज खत आया है,
بیسیکلی یہ ایک کوشش یہ کی گئی تھی اس طرح کا بیانیہ بنانے کی. عوام آج بھی ایک آپ سادہ آدمی سے، ایک سادہ پاکستانی سے پوچھیں، ایک عام سادہ لو پاکستانی سے، تو اسے یہی لگے گا کہ امریکہ نے کوئی خط بھیجا تھا عمران خان کو دھمکی آمیز. حالانکہ اس آڈیو لیک کے اندر بھی یہ چیز بڑی کھل کے سامنے آ رہی ہے کہ یہ جو میٹنگ تھی ہمارے ایمبیسڈر اسد مجید خان کی امریکی آفیسر ڈونلڈ لو کے ساتھ، کہ اس ملاقات کا ٹرانسکرپٹ تھا جو کہ ہمارے سفیر نے، یعنی اس ملاقات میں جو باتیں ہوئیں اس کا ٹرانسکرپٹ تھا جو انہوں نے بھیجا ہماری وزارت خارجہ کو کہ یہاں پہ یہ باتیں ہوئی ہیں. تو ایسا جو عوام کے اندر جو ایک نیریٹو دینے کی کوشش کی گئی، بڑی ایک طریقے کے ساتھ خان صاحب نے جو خط نکال کے لہرایا اپنی جیب میں سے کہ مجھے یہ دھمکی آئی ہے، دھمکی ہمیں خط آیا ہے، تو وہ خط کسی نے نہیں بھیجا تھا بلکہ یہ ٹرانسکرپٹ تھا جو ملاقات ہوئی ہمارے ایمبیسڈر اسد مجید خان کی امریکی وزارت خارجہ کے اہلکار ڈونلڈ لو کے ساتھ. اس ملاقات کا احوال تھا، ٹرانسکرپٹ تھا جو کہ بھیجا گیا تھا، اور اس میں آبویسلی جو کانٹیکسٹ تھا وہ کانٹیکسٹ تو خط کے اندر نہیں لکھا جا سکتا کہ کس کانٹیکسٹ میں بات ہو رہی تھی. وہاں سے جو حقائق تھے وہ رپورٹ ہوئے. بعد میں اسد مجید خان صاحب نے آ کے جو نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا دوسرا اجلاس جو شباز صاحب نے چیئر کیا تھا اس کے اندر آ کے انہوں نے واضح کیا تھا کہ اس کا کانٹیکسٹ بھی سمجھایا تھا کہ یہ کس کانٹیکسٹ میں بات ہو رہی تھی. بہرحال جو بھی ہے، خان صاحب کے حوالے سے پہلے بھی جو چیزیں سامنے آئی سائفر میں، پی ٹی آئی نے کہا جی سائفر تو تھا، یہ بات تو درست ثابت ہو گئی. اب یہ جو معاملہ ہے کہ اب اس میں دیکھنا ہے کہ تحریک صاحب کیا ڈیفینس نکالتی ہے کہ امریکہ کا نام نہیں لینا. یہ بڑی امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جب یہ آپ بتا رہے ہیں کہ ٹرانسکرپٹ ہے یا سائفر ہے جو بھی ہے، جب یہ عمران خان صاحب نے اپنے جلسے میں دکھایا تھا اس کے بعد کچھ صحافی بھی گئے تھے عمران خان سے میٹنگ کے لیے، کچھ اینکر پرسنس، ان کو باقاعدہ طور پر یہ ٹرانسکرپٹ دکھایا گیا. پھر جب یہ آڈیو لیک ہوئی، اس آڈیو لیک کے بعد جب عمران خان سے سوال کیا گیا کہ یہ آڈیو لیک ہو گئی، آپ ٹرانسکرپٹ سے متعلق بات کر رہے ہیں، تو عمران خان نے کہا کہ اب یہ ٹرانسکرپٹ یا سائفر جو بھی، اب اس کو بھی پبلک کر دینا چاہیے. تو اب کیا سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب جو بیانیہ لے کر چل رہے ہیں، اب اس ٹرانسکرپٹ یا بھی سائفر ہے اس کو پبلک کر دینا چاہیے عمران خان کو کہ بھائی باقاعدہ طور پر یہ سائفر تھا اور میں سچا تھا؟ نہیں، وہ تو قوانین الاؤ نہیں کرتے. جو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ ہے وہ الاؤ نہیں کرتا اس طرح کے کسی بھی قسم کی کمیونیکیشن کو پبلک کرنے کا. حالانکہ خان صاحب کی مرضی تھی کہ اسے پبلک کیا جاتا، لیکن آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی وہ خلاف ورزی ہو جاتی. اس وجہ سے انہیں قانونی ماہرین جیسے پارٹی کے اندر انہوں نے خان صاحب کو خبردار کیا تھا کہ اسے پبلک مت کیجیے گا چونکہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی ہوگی. پبلک تو نہیں کر سکتے تھے، لیکن اس کا جو کانٹینٹ تھا اس کے اندر وہ سارے کا سارا خان صاحب نے جلسوں کے اندر ہر جگہ پہ وہ بڑا کھل کے بیان کیا. اینکر پرسنس کو بھی دکھایا گیا تھا خان صاحب کی طرف سے کہ اس میں کیا کہا جا رہا ہے، کیا بات ہو رہی ہے. لیکن اس پہ میری جو مختلف دفاعی جو مختلف اداروں کے سربراہ، جو ان کے ٹاپ کے جو افسران ہیں ان سے میری بات چیت ہوئی، ایکسپرٹ سے میری بات چیت ہوئی، سابقہ سے بھی. ان سب نے کہا کہ یہ جو لینگویج اس کے اندر سے کوٹ ہو رہی ہے اس مراسلے کے اندر، یہ کوئی بہت زیادہ ایسی کوئی سخت زبان نہیں ہے. ماضی میں امریکہ اور پاکستان کے درمیان جو مختلف واقعات ہوئے، سلالہ کا واقعہ تھا، دیگر معاملات تھے، اس دوران اس سے بھی سخت زبان استعمال کی گئی تھی. یہ ایک روٹین کے جو لیٹرز ہوتے ہیں اس سے تھوڑا سا چلیں غیر معمولی تھا، لیکن اتنا غیر معمولی نہیں تھا جتنا آؤٹ آف دا پروپورشن اس کو پی ٹی آئی کی طرف سے بلاک کیا گیا ہے. لیکن اب اس کی حقیقت بھی کھل کے ایک ایک کر کے سامنے آ رہی ہے. پہلے خان صاحب کی طرف سے پارٹی کے اندر یہ بات ہونا، یہ کہنا ان کے پرنسپل سیکرٹری کی جانب سے کہ میں اس کے جب اسے پڑھ کے سنائیں گے سیکرٹری خارجہ تو اس کے منٹس میں اپنی مرضی کے بنا لوں گا. اب آج یہ کہا جانا خان صاحب کی طرف سے کہ امریکہ کا نام نہیں لینا کسی نے بھی، یہ بڑا، میں آپ کو دوبارہ سے کہہ رہا ہوں کہ امریکہ کا نام نہیں لینا یہ بڑا اہم معاملہ ہے. تو اس سے میرے خیال سے تحریک انصاف کے جو عمران خان کا جو ایک نعرہ تھا آزادی کا اور امریکہ کی غلامی نامنظور کا، وہ سارے کا سارا جو ہے میرے خیال سے وہ پوری عمارت جو کھڑی کی گئی تھی وہ دھڑام کر کے آج کے اس نئی آڈیو لیک کے بعد وہ گر جانی چاہیے اور وہ گر جائے گی. تو پھر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب ساری صورتحال پر چونکہ پے در پہ یہ ویڈیو آڈیوز آ رہی ہیں، وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کی جانب سے بھی بارہا یہ باتیں کی گئی ہیں کہ ویڈیوز بھی ہیں کوئی دیکھنے کے قابل نہیں ہیں، تو آنے والے وقت میں کچھ ایسی صورتحال بھی پیدا ہو سکتی ہے؟ آنے والے چند ہفتے بڑے امپورٹنٹ ہیں، اس میں بہت سی چیزیں سامنے آئیں گی، بہت کچھ سامنے آنا ہے، اور صرف عمران خان صاحب کے حوالے سے نہیں، دیگر بھی مختلف لوگوں کے حوالے سے کافی ساری چیزیں سامنے آنی ہیں. اور میرے سے انٹرسٹنگ ڈیز آر کمنگ اہیڈ کہ جس میں کافی کچھ چیزیں نکلیں گی باہر اور بہت سے لوگ ایکسپوز ہوں گے اس کے اندر، کیا کیا نکلتا ہے سامنے یہ تو وقت پہ چیزیں سامنے آئیں گی، لیکن ابھی کافی کچھ ہونا ہے. آنے والے چند
दिन और चंद हफ्ते जो हैं वो बड़े इंपॉर्टेंट होंगे। बहुत कुछ निकलना है, बहुत कुछ सामने आना है, ऑडियोज, वीडियोज, काफी कुछ होना है। और मेरे ख्याल से इससे बहुत से लोगों ने जो अपना एक कैमोफ्लेज किया होता है कि वो असल में होते कुछ हैं, सामने कुछ और नजर आते हैं, वो चेहरे से नकाब बहुत से लोगों से उतरेगा आने वाले चंद दिनों के अंदर। ठीक है, डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार हमें ज्वाइन कर रही हैं। डॉक्टर साहिबा, ये एक और ऑडियो आ गई है इमरान खान साहब की, जो अपने दीगर रहनुमाओं को इंस्ट्रक्शंस दे रहे हैं इस ट्रांसक्रिप्ट या साइफर से मुताल्लिक। क्या कहेंगे इस पर आप? जो पहले वाली भी वीडियो आई उसमें भी वैसे तो कोई अभाम उसमें रह नहीं गया था, लेकिन इसमें जो कोई अगर किसी को थोड़ी बहुत भी कोई शक था कि ये मैनिपुलेट की गई है, ये वो भी जो है वहाँ मेरा ख्याल है वो शक भी दूर हो जाना चाहिए था। बट इसमें जो मेजर